बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय। सच्चे दरबार की। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। तेरहवें अध्याय का 12वां श्लोक। उस ज्ञेय तत्व का स्वरूप क्या है? वह आदि अंत से रहित और परम ब्रह्म है। वह न सत कहा जा सकता है और न असत कहा जा सकता है। तो भी वह कैसा है भगवान? वह सब जगह ही हाथों और पैरों वाला, सब जगह ही नेत्रों, सिरों और मुखों वाला तथा सब जगह ही कानों वाला है। वह सभी को व्याप्त करके स्थित है। वह संपूर्ण इंद्रियों से रहित है और संपूर्ण इंद्रियों के विषयों को प्रकाशित करने वाला है। वह आसक्ति रहित है और संपूर्ण संसार का भरण पोषण करने वाला है। वह गुणों से रहित है और गुणों का भोक्ता है। गुणों रहित है और गुणों का, समझ में आ गई दोनों बात? क्यों कही? गुणों से रहित है, गुणों का भोक्ता है। तो शुरू से नहीं सुन रही 13वां अध्याय? नहीं, अभी भी सुना है। इंद्रियों से रहित है, सबके आँख नाक सब भगवान की है। तो ये आँख नाक कान किसके हैं? सत्ता से चले। तो फिर भोक्ता कौन हुआ? ये शरीर। इसके लिए भगवान बार बार कहते हैं तू कर्म करने में स्वतंत्र है, पर फल तो मैं दूंगा। अब देखो, एक बात ध्यान से सुनना, जब ये बात आई गई है तो समझ में नहीं आए तो पूछो। एक लड़की पैदा हुई घर में और उसकी शादी करके उसे ससुराल भेज दिया। जब वो 18 साल की हुई, समझ लो कितने साल की भेज रहे, अब 18 तो मान ही लो। अब वो घर तो उसका है ही नहीं। अब वो दूसरे घर में आ गई, अब वो उसको अपना मानने लग गई। और वो घर वाले क्या कहते हैं, ये घर तो हमारा है। उसका कभी किसी ने कहा है? कभी कहा है किसी ने? आदमी भी नहीं कहता ये तेरा घर है, वो अपना मानता है ये घर मेरा है। तो सभी कहेंगे ये घर हमारा है। और मतलब फिर वो औरत कहाँ की है? ना यहाँ की है ना वहाँ की है, तब कहाँ की है? अब ऐसे ही आप जब अध्यात्म में जाते हो, अध्यात्म विद्या क्या है, तो उसमें कल मैं एक सत्संग सुन रही थी महाराज जी का, तो उसमें वाणी में आया कि तेरा ये घर है ही नहीं, तो ये घर तेरा नहीं है। तो अब ये लगेगा ये घर मेरा नहीं है, ये सच है, क्योंकि ये तुझे छोड़ना है। सुनते हैं पर अंदर में लगती नहीं है कि सच्ची में ही छोड़ना है। तो जब पता, अगर आज सुन लिया और पता लग गया, तो उसका उपाय करना चाहिए, अपना एक घर बनाना चाहिए। क्या? तो वो कौन सा घर है? एक देश में एक राजा था, तो जब भी उस देश का कोई राजा बदली होता 25 साल में, तो उसको कहाँ से लाते थे? गेट बना हुआ था, वहाँ चाहे कोई भी आ जाए, और उस दिन वो जो दिख गया उसी को ही राजा बना देते थे। और राजा बनाते वक्त उसको बोलते थे तुझे यहाँ 25 साल के लिए रखा गया है। कितने साल के लिए?
تو 25 سال کے لیے رکھا گیا. اب اس نے سن لیا تو سب آتے 25 سال تو خوب موج لیں گے, خوب اپنا بڑھیا بڑھیا کھانا پہننا گھومنا پھرنا جو کرنا ہے کرو. 25 سال ہے ہمارے ہاتھ میں. اور آئے اور 25 سال تو جبھی کی جبھی پورے ہو گئے. اب وہ سوچے اب میں کیا کروں, اب تو جانا پڑے گا. تو اس کو تو جانا تو پڑے گا. اب دوسرے راجا کی انکوائری ہوئی تو اس کو ہٹایا گیا, دوسرے کو ڈھونڈا گیا تو دوسرا آیا, اس کو بھی وہی بتایا گیا. تو اس کو بھی بتایا کہ بھائی تو 25 سال رہے گا یہاں پہ, اس کے بعد تجھے راج چھوڑنا پڑے گا. بولا 25 سال تو بہت ہے. اس نے کیا کیا, اس 25 سال میں اپنا ایک راج بناؤں گا, اپنا ایک گھر بناؤں گا. کیا تو اس نے کیا کیا, لوگوں کے لیے خوب سویدھائیں کر دی, خوب سکھ پہنچا دیے سب کو, خود بھکتی میں لگ گیا. اب اسے ہٹاؤ چاہے نہ ہٹاؤ وہ تو ہٹا ہوا ہی ہے. جو بھگوان کے چرن پکڑ کے بیٹھا ہوا ہی ہے تو اسے تو چاہے یہاں رکھو چاہے اور کہیں رکھو. تو ایسے ہی ہمارا جیون ہے. کہہ دیا جاتا ہے بھائی منوش کا جو جیون ہے وہ 100 سال کا ہے. وہ اس نے مانگی ہوئی ہے 25 سال سب سے, اس کا بھی 25 ہی تھا. اب لے لی تو ساری یونی بھوگتا بھی ہے. ہنسنے والی بات نہیں, یہ سچ ہے. تو وہ بھوگتا بھی ہے, گدھے کی کتے کی ساری یونی بھوگتا ہے. پھر الو کی بھی آ جاتی ہے. تو یہ سب ہوتے ہوتے کیا ہوتا ہے کہ منوشی کو پھر بھی یہ سمجھ میں نہیں آتی, یہ سب ہو رہا ہے پھر بھی میرے کو یہ گھر چھوڑنا ہے. تو پہلے ہی چھوڑ کے بیٹھ جائے تو, کہ بولے پہلے ہم نے مر کے جینا سیکھا تھا, جب ہم مر ہی جاتے تھے تو ہی مرتے تھے, اب ہم مر کے زندہ ہیں. کیا مر کے جو زندہ ہو جاتا ہے اصلی جیون وہ ہے. مرے ہوئے کا تم کیا بگاڑ لو گے, جس کی سنسار سے کوئی اچھا ہی نہیں ہے. اور اس کو بادام کا حلوہ ملے چاہے یہ مت سوچنا کہ یہ بادام کا حلوہ کھا رہا ہے اور اس کی کوئی اچھا نہیں ہے, جیسے اس میں تیاگ میں سکھ لکھ رکھا تھا. وہ شریر کی پراربدھ ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں اندھے کو اندھا, لنگڑے کو لنگڑا, غریب کو غریب, امیر کو امیر, کسی کو کچھ مت کہو. سارے دروازے کھڑکی بند رکھو, اندر میں پرماتما سے جڑے رہو. یہ والی درشٹی اپنی کھول لو. یہ درشٹی جو دیکھتی ہے وہ اپنے آپ کو ہی دیکھتی ہے, دوسرا کوئی ہے نہیں. اب اس وانی سے کس نے کیا کیا پکڑا, کرپا کر کے جتنا بھی اس نے کیا ہے, جتنے میں جتنی عمر کی ہے اسی میں اس کی بھکتی میں لگی رہے. یہ اس نے نہیں دیا, تم نے مانگا. وہ کچھ نہیں دے رہا کسی کو. دیدی سانس تو کیونکہ اس نے دے رکھی ہے نا. نہیں, سانس تو وہ تمہاری شریر کی پراربدھ سے چلا رہا ہے. تم نے جو جو بویا ہوا ہے وہی شریر کاٹے گا, تو اس کے لیے اس نے سانس دی ہوئی ہے, اپنی قیمتی چیزیں دے رکھی ہے اس نے. ہم نے کیا کیا وہ سوچنا ہے. ہمیں اپنے اندر یہ گھر بنانا ہے, پرماتما کے سہارا لینا ہے, اس کی شرن میں. وہ کیسے لیا جائے گا, دیدی اس کے ہی سیوا کاریہ میں لگے رہے, سب سے جڑے رہے. اس کا سیوا کون سی ہے, نشکام سیوا ہے دیدی. کتنی کرتے ہیں صبح سے رات تک, دیدی مانگی ہوئی تو سیوا نشکام میں ہوتی ہے, کوئی مانگ کے کرے تو وہ سیوا تو نشکام میں ہوتی ہے. اور اپنے ہاتھ جو بھی آتی منع کرتے ہی نہیں کسی کو. اندر کے منن میں آئے گا کرودھ نہیں کرنا ہے, یہ بھی سیوا ہے. کیا کرودھ آتا ہے, نہیں آتا دیدی. اب میں کیسے مان لوں, پورے دن میں نہیں آتا ہے. اپن تو دیکھتے ہیں نا اپنی سلیٹ کو لکھ کے جو اپنا پورا دن کا کیا ہے, آج میں. اور وہ ہے لوبھ ہے,
द्वेष है। घर कैसे बनेगा जब ये सारे शत्रु बैठे हुए हैं? तो बनाने देंगे? 1 मिनट में हटा देंगे, 1 मिनट में लाके खड़ा कर देंगे, शत्रु बिड़ा देंगे उससे। वैराग, त्याग, मौन, प्रेम, आनंद, शांति, ये आत्मा के गुण हैं, जीव आत्मा के। अगर मन के अंदर सुबह से रात तक एक बार भी मनुष्य के अंदर एक बार भी ये बात ध्यान में आ जाए कि मुझे तो ये घर छोड़ के जाना है, किराए की झोपड़ी है, भगवान की कृपा से मिली हुई, अब मुझे क्या करना चाहिए? जैसे एक सेठ जी सत्संग जाया करते, बीच में उन्होंने आना बंद कर दिया। गुरु तो गुरु होते हैं, उन्होंने बुलाया, बोला क्या करूं, टाइम ही नहीं मिल रहा। बोला सत्संग आने का टाइम नहीं मिल रहा। बोला नहीं गुरु जी, कोई बात नहीं, तुम बैठो, देखो तुम्हारी आयु सिर्फ 7 दिन की है। बोला ये क्या कह रहे हो? बोला मैं क्या करूं, है ही 7 दिन की। एकदम दम से बैठ गया गुरु जी के पास। बोला मुझे उपाय बताओ, अब मुझे क्या करना है? बोले भजन कर और आश्रम में ही रह। बोला ठीक है, मैं यहीं रह जाता हूँ। और वो सारे काम कहाँ गए? कहाँ गए वो काम? हाँ, सब हो रहे होंगे, उसके बिना भी हो रहे होंगे। काम तो चलता ही रहता है, काम नहीं रुकता है जब तक पकड़े रखता है इंसान। कहाँ गए वो काम सेठ जी के, जो सेठ जी के पास टाइम ही नहीं था? हा? कभी सोचा है? तो टाइम नहीं मिला तो नहीं आया, तो अब तेरे पास तो 7 दिन बचे। अब क्या करना है? सेठ जी को चिंता हो गई, अब मुझे तो 7 ही दिन जीना है। और गुरु जी के पास चिपक के बैठ गया, सत्संग सुने, वहीं रहे, वैराग में रहने लग गया। 7 दिन बीत गए, सेठ जी तो जिंदा। नहीं मरा। तो गुरु जी से पूछा, गुरु जी मैं तो बच गया। बोला तूने 7 दिन क्या क्या किया? बोला मैं भक्ति भजन में लगा रहा। बोला इस भक्ति भजन ने तुझे बचा लिया क्या? तेरे को किसने बचाया? भक्ति भजन ने। तूने छोड़ दिया ना संसार, तो अब मृत्यु किसकी? हाँ, जब संसार ही छोड़ दिया तो मृत्यु किसकी? सोच के बताओ, किसकी समझ में आई? मृत्यु शरीर की होती। अब मृत्यु किसकी? सोच के बताओ। उसकी कोई इच्छा ही नहीं है संसार से, संसार छोड़ ही दिया, परमात्मा की भक्ति में लगा। तो मर चुका। तो वो मर चुका और उसकी इच्छा ही नहीं, इच्छा ही जन्म लेती है, इच्छा वासना, तो उसका कोई जन्म ही नहीं परमात्मा की। अब वो जिंदा है, वो मर चुका, अब वो जिंदा है। 7 दिन में वो मर गया, अब वो जिंदा हो गया। तो वो सांस चल रही है, वो भक्ति में ही है, गुरु की शरणागति में ही है। इसको कहते हैं मर के जिंदा होना। उसको 7 दिन मिले थे ना, उसको लग रहा 7 दिन के बाद मैं सच्चा तो भक्ति कर लूँ, काम तो बाद में भी अपने रह गए। वो सबके लिए है। हाँ, वही सबके लिए। उसके लिए वो एक अकेला नहीं था। अपन हमारे लिए ही है वो। इतना टाइम में बहुत कर लेंगे, बहुत कर लेंगे, आज नहीं सोच में रह जाते हैं। कल कर लेंगे, कल कब आता है? बोलते हैं कल तो कभी होता ही नहीं है। वही तो, कल आता ही नहीं। कभी कभी कल आया है? नहीं आया। मुझे जिसके पास भी पता हो बताओ। नहीं आया, कल कभी नहीं आया, तो आएगा कैसे? है ही नहीं जब कल तो होता ही नहीं है, आज ही होता है। अब इस सत्संग की वाणी किसने कैच करी आज की?
संसार परमात्मा के सिवा कुछ है ही नहीं। जो 7 दिन बोले ऐसे हमेशा ही करते रहे तो पार करते हमेशा ही करते रहो ना, मर जाना है 7 दिन के अंदर। घर संसार कौन चला रहा आज भी? तुम चला रहे हो। ये तुम्हारी सोच ही गलत है। तो 5:45 क्यों उठ के भागती है जब तू नहीं चला रही थी? वो तो जो आप कहते तो 5:45 ये भगवान आगे भाग रहे हैं ना, इसी वजह से ज्यादा बच्चा तो भागने नहीं है। जो बच्चा भागा तो ये हटाइयो परमिला, मेरे तो मुड़ने से भी कुछ होता है। ये मधु भी है ना, चुपचाप नहीं जाएगी, शोर मचाती है। तो खा गया उसको, काट लिया। काट बच्चे को खा गया। ये तो गलत खा गया, नीचे खा गया। रोए तो वो देर लाख खा गया। खड़े होकर देख के आओ क्या हुआ है। हाँ, खा गया। हाँ, काटा है कि नहीं काटा है। आ गई ना बात। ये भागा तो और भी तेज भागता हुआ, पकड़ तो लिया था उसको। अब मैं इसी बात से बहुत परेशान हूँ। हमें पूरी बात नहीं पता तो बोले काट लिया। नहीं, किसी पकड़ लिया था उसको यहाँ से। अब एक ने यहीं से चिल्लाना शुरू कर दिया। चिल्लाती है तो ऐसे लगता है ना खाया। मतलब कोई मर्यादा कुछ तो होता है ना, कि भाई मौन में जाए, दूसरों को डिस्टर्ब ना हो। और तुम्हें पता ही नहीं है कि उसने काटा है कि नहीं, तो तुमने बोल दिया काट लिया। ये ऐसे जो है ना तिल के ताड़ बनते हैं। दूसरा तीसरा कोई और कहेगा, गार्डन में है ना एक कुत्ते ने एक लड़के को काट लिया। अगर अभी मैं आपको नहीं भेजती ना देखने, तो सारे में ये बात सारे जने जा जाके कहते। अब बताओ एक बात की कितनी बात हो गई। इसको संसार कहते हैं, जो पता है ही नहीं और वो बात पैदा कर देते हैं। तो सत्संग की वाणी में आया कि 25 साल राजा रहेगा, तो जिसको समझ है वो अपना एक राज तैयार कर लेगा और वो बहुत आनंद और शांति में रहेगा। और जिसने जगत को जीत लिया उसको कोई मार नहीं सकता, वो मरा हुआ ही रहता है। और मरे हुए को कहते हैं साधु और संत। वो तुम्हें दिखेंगे ऐसे लोग है ये है, पर वो होते नहीं है जो असली साधु संत होते हैं। तो इसलिए उनको अगर कोई कुछ कहता भी है ना, तो उनके बुरे कर्म ले जाता है। किसी के कहने से तुमने सुन लिया और तुमने बोल दिया, उसके बुरे कर्म तुम्हारे पास आएंगे। साधु के समझ गए। किसी की भी निंदा करोगे वो उससे बहुत गहराई से समझ जाओ। जो खीर में एक सांप ने जहर डाल दिया था, तो उसका दोष किसी पे भी नहीं लगा। मतलब ऐसा कोई पकड़ में ही नहीं आया कि वो दंड किसको दे। कौन कौन दंड दे? राजा नहीं देगा। दंड देने का अधिकार किसको है? किसको है? दंड देने का अधिकार है जो मृत्यु को लेके आता है। तो वो किसको मारे? अब किसको पकड़े? उसको कहते यमराज। और उस यम का नाम भगवान भी है। तुम भगवान भी कह सकते हो, क्योंकि भगवान तो सब कुछ है। तो निकल गया समय काफी। फिर दोबारा राजा ने भोग किया तैयार। फिर पंडित बुलाए 100 कितने। तो जब वो पंडित जा रहे थे, तो एक औरत बोली तुम कहाँ जा रहे हो? उस राजा के घर। उसने तो जहर से इतने पंडित मार दिए थे। बोले पकड़ में आ गया। कौन? पकड़ में कौन आ गया? दंड मिला वो बोली। जहर किसने डाला? चील ने, बाज ने, सांप ने डाला। सांप उसके पकड़ में था।
کھلے میں پرشاد بن رہا تھا، راجا کا بالکل دوست نہیں تھا، تو اس عورت کا کوئی دوست نہیں تھا، پر اس نے دوست اپنے اوپر بولنے والے سن لو، ہم کسی کو کیا کیا بولتے ہیں، نہیں بولتے تو اچھی بات ہے، اور بولتے ہیں وہ ہے آپ کا دویش، آپ کا کرودھ، اور سب سے بڑا انسان بیوقوف ہوتا ہے جو بے بات کی کسی کو بات بولتا ہے۔ سمجھدار انسان سنے گا پر بولے گا نہیں، سب کی سن لے گا، وہ چپ رہے گا، وہاں سے ہٹ جائے گا۔ اسمیل، ایسے بھی مت ہٹنا، اسمیل دے کے ہٹنا، وہ تو سوچیں گے غصے میں گیا، نہیں، کیسے جاؤ؟ اسمیل۔ تو آپ اپنے انتر جگت میں جاگے ہوئے ہیں اور اپنا بچاؤ آپ کو کرنا ہے۔ تو بنا بات کی کون پھنسا؟ وہ لیڈیز۔ تو کبھی کبھی ایسے ہو جاتا ہے اور پھنستا کوئی ہے، تو وہ کیوں پھنستا ہے؟ اس کا کرودھ، اس کا دویش، اور اس کا کیا راجا سے دویش تھا، پر وہ کیوں پھنسی؟ تو ایسے ہی اس نے اپنا محل بنایا، 25 سال میں وہ شہنشاہ کی طرح رہا، اور جس نے اپنی اچھاؤں کا تیاگ کر دیا وہ مر چکا، اور وہ پھر وہ زندہ ہے، تو وہ مرا ہوا کہلاتا ہے، لیکن ہم اس کو مرا ہوا نہیں کہتے، ہم اس کو سنت کہتے ہیں، مہاتما کہتے ہیں۔ ایک ہی تتو میں دو ویرودھی لکشن کیسے ہوئے؟ انیک ویرودھی بھاو اس ایک میں ہی سما جاتے ہیں اور ویرودھ اس میں رہتا نہیں، کیونکہ استھاور جنگم آدی سمپورن پرانیوں کے باہر بھی وہی ہے اور بھیتر بھی وہی ہے، تتھا چر اچر پرانیوں کے روپ میں بھی وہی ہے، ارتھات اس کے سوا دوسری کوئی ستا ہے ہی نہیں۔ دور سے دور بھی وہی ہے اور نزدیک سے نزدیک بھی وہی ہے، وہ اتنت سوکشم ہونے سے اویگیہ ہے، ارتھات اندریوں اور انتःکرن کا وشے نہیں ہے، اس لیے اس میں ویرودھ نہیں ہے۔ دور اور نزدیک تین پرکار سے ہوتا ہے، دیش کرت، کال کرت اور وستو کرت۔ دیش کو لے کر دور سے دور دیش میں بھی وہی ہے اور نزدیک سے نزدیک دیش میں بھی وہی ہے، کال کو لے کر پہلے سے پہلے بھی وہی تھا، پیچھے سے پیچھے بھی وہی رہے گا اور اب بھی وہی ہے، وستو کو لے کر سمپورن وستوؤں کے پہلے بھی وہی ہے، وستوؤں کے انت میں بھی وہی ہے اور وستوؤں کے روپ میں بھی وہی ہے، اس لیے وہ دور سے دور اور نزدیک سے نزدیک ہے۔ کبھی بھی آپ کو انبھوتی ہوئی ہے جب آپ کہیں جاتے ہو دوسرے شہر، کوئی کاریہ ہے یا آپ کچھ گھومنے جا رہے ہو کسی بھی طرح سے، تو آپ کے اندر کبھی بھی آیا ہے کہ جہاں میں جا رہا ہوں وہاں بھی دھرتی ایک ہے، آکاش ایک ہے، پیڑ پودے ایک ہے، سب کچھ ایک ہے؟ کبھی بھی اندر میں یہ چیز آئی ہے؟ ایسا محسوس ہوا ہے کبھی بھی؟ ایسی انبھوتی جس دن ہو جائے گی تو آپ کو جو کوئی ضرورت کی اس میں ہی آپ جاؤ گے، ورنہ آپ کو کہیں جانے کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ جہاں میں وہاں بھی وہی ہے، وہاں بھی وہی ہے۔ اس میں جو بتانے کا تاتپریہ تھا کہ سب کچھ پرماتما باہر بھیتر ایک کو جان، سب کچھ وہی ہے، سب کچھ وہی ہے اور کچھ ہے ہی نہیں۔ اب بتاؤ، جب کچھ اور ہے نہیں تو تم کس کو کہتے ہو کچھ ہے؟ کس کو کہتے ہو؟ اور بیس کس کا ہوتا ہے؟ دیرانی جیٹھانی۔
نہیں کہتے تو اچھی بات. اپنا انتکرن شدھ ہوا, کسی سے ہمارا کی اس میں ویرودھ نہ ہونے کا اور کارن کیا ہے بھگوان؟ وہ پرماتما ویواگ رہت ہوتا ہوا بھی انیک ویواگ والے پرانیوں میں وستوؤں میں ویبھکت کی طرح استھت ہے. وہ پرماتما ہی سمپورن پرانیوں کو اتپن کرنے والا ہے, ان کا بھرن پوشن کرنے والا اور سہار کرنے والا ہے. ارتھات اتپتی استھتی اور پرلے روپ بھی وہی ہے. اس پرماتما کو جاننا چاہیے. اس کا سوروپ کیا ہے؟ اندریاں, من, بدھی آدی کے دوارا جتنے گیان ہوتے ہیں وہ سبھی اسی سے پرکاشت ہوتے ہیں. جیسے کمرے میں لائٹ جل گئی تو ٹیوب ہے تو ہی تو لائٹ بنی, اور چیتن مہاپربھو تو لائٹ کے اندر ہے, سمجھ گئے. اور آنکھ کان ہمارے ٹیوب ہے جس میں لائٹ آئی. تو چیتنیہ مہاپربھو ہمیں ساری چیزیں دکھا رہا ہے. یہ دیرانی ہے, یہ ساس ہے, اس کو روٹی نہیں اس کی مت بنانا. وہ دکھاتا کیا ہے, تم دیکھتے کیا ہو؟ وہ خالی ٹیوب میں سے لائٹ دے رہا ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہا ساس کا کچھ مت کرنا, وہ کہہ رہا جو تم کر رہے ہو میں دیکھ رہا ہوں. کیا کر رہا ہوں؟ میں صرف دیکھ رہا ہوں, لائٹ دے رہا ہوں, اور میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا, تم جو مرضی کرو. تم نے کبھی بھی یہ سوچا ہے جو کسی کا کوئی بھی دھن مارتا ہے کچھ بھی بے ایمانی سے, کسی نہ کسی روپ میں اس کو لوٹانا پڑتا ہے؟ کبھی یہ انبھوتی ہوئی ہے؟ وہ خود ہی اس کے اندر ہی چلتا رہے گا وہ, اور خود ہی اس چیز کو لے کے جائے گا ساتھ میں, پھر اس کو لوٹانا بھی پڑے گا. اور کوئی کچھ نہیں کرتا. ایک جس کا لیا اس کے چلے گا وہ لے کے جائے گا, ایک جس نے دینا ہے اس کے چلے گا. سچ ہے جھوٹ ہے؟ میرے ساتھ تو ہوا بھی ہے. تیرے ساتھ کیا ہوگا وہ تو بتا دے. کچھ نہیں ہے, پہلے بہت پہلے کی بات ہے. آفس جاتے تھے, پاکٹ میں روپیہ رہ جاتا تھا, میں ان کو بتاتی نہیں تھی تو پوچھتے بھی تھے تو مجھے نہیں پتا ایسے بول دیتی تھی. ایسے لگتا ہے 100 200 500 آئے وہی ٹھیک ہے. تو دیدی میرے تو دوسرے ہی دن پتا نہیں کوئی نہ کوئی بیمار ہوتا, چاہے ڈاکٹر کو دیکھ کے آؤ, جب کہیں بازار گئی روپے گر گئے, کچھ تو ہوتا تھا کہ میں نے 500 لیا میرے تو 1000 گئے. ایسے میں نے اب بتا رہی ہوں, ستسنگ میں میرے ساتھ ایسا 3-4 بار پھر ہوا. شدھی کب ہوئی؟ سنتی ستسنگ میں آنے کے بعد ہوئی خاص تو, کہ مجھے پتا چلا کہ اپن کسی کا حق کا میں نے کسی کا بھی غلط طریقے سے کوئی بھی چیز لیتے ہیں تو وہ واپس کسی نہ کسی بہانے بھگوان یہ سوچ کے ہوئی کہ یہ سوچ کے ہوئی کہ ہمیں لینا ہی نہیں ہے کسی کا, نہیں ایسے لینا نہیں. بتا کے لے. دیدی اب تو ایسا ہی ہے, اب تو 5 پیسے بھی بتا نہیں دو, کسی کا. دے نہ دے اس کی مرضی. ہاں, پہلے ہماری دادی اور کے ٹائم میں سنی ہوئی تھی. اب تو دیدی بالکل بھی نہیں ہوتا ہے. 20 سال سے 18 سال 17 سال ہو گئے میرے کو ستسنگ کرتے. تو دیکھو اپنا اتر اپنے پاس ہی ہے کرم کا. دیدی مجھے یہ بھی لگتا تھا کہ میں نے کل اتنے روپے مارے تو آج میرے اتنے وہ گئے. منڈلی 1-2 دن میں ہی ہو جاتا ہے بس. اس کا سوروپ کیا ہے؟ اندریا من بدھی آدی کے دوارا جتنے گیان ہوتے ہیں وہ سبھی اسی سے پرکاشت ہوتے ہیں. اس لیے وہ سمپورن جوتیوں گیانوں کا بھی جوتی پرکاشک ہے. اس میں اگیان کا اتینت ابھاؤ ہے, وہ گیان روپ ہے. جاننے یوگ بھی وہی ہے. وہ گیان سادھن سمودائے سے پراپت ہونے کرنے یوگ ہے. وہ سب کے ہردے میں وراجمان ہے, اور
किस किस को जानना है और जानने का क्या महत्व है। भगवान क्षेत्र, ज्ञान और ज्ञेय, इन तीनों को जानना है, जिनका वर्णन मैंने संक्षेप से कर दिया है। इन तीनों को ठीक ठीक जानने वाला मेरा भक्त मेरे भाव को प्राप्त हो जाता है, अर्थात उसको मेरे साथ अभिन्नता का अनुभव होता है। भक्त तो क्षेत्र, ज्ञान और यज्ञ, इन तीनों को जानकर आपसे अभिन्नता का अनुभव कर लेता है। पर जो साधक केवल ज्ञान मार्ग पर ही चलना चाहता है, उसके लिए क्या जानना आवश्यक है? बोलिए श्री सतगुरु महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। सब ताली बजाओ, भजन गाओ। गुरुदेव तेरी बलिहारी है, हम में ना करना सीख गए। गुरुदेव तेरी बलिहारी है, हम मौन करना सीख गए। जी कर तो मरना आता था, मर कर जीना सीख गए। जी कर तो मरना आता था, मर कर जीना सीख गए। गुरुदेव तेरी बलिहारी है, हम मौन करना सीख गए। तेरे मद भरे दो नैनों ने कुछ, तेरे मद भरे दो नैनों ने कुछ ऐसा जाम पिलाया है, कुछ ऐसा जाम पिलाया है। प्याले से पीने वाले थे, बिन प्याले पीना सीख गए। प्याले से पीने वाले थे, बिन प्याले पीना सीख गया। गुरुदेव तेरी बलिहारी है, हम मौन करना सीख। दुख दर्द है क्या, बीमारी है क्या, तुम खुद ही तसल्ली देते हो। दर्द बीमारी क्या, तुम खुद ही तसल्ली देते। और दिल से जरा पुकारे तो आकर के दुख हर लेते हो। दिल से जरा तो अरे तो दिल पर दुख हर लेते हो। आकर के निश्चय कराते हो, आकर के निश्चय कराते हो। गुरुदेव तेरी बलिहारी, हमने ना कर कर सीख गए। जी कर तो मरना आता था, मर कर के जीना सीख गए। बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की